अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हैं आप? अल्लाह ताला आपको हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी मकतब फ़िक्र के एक जय्यद आलिम दीन बल्कि पीर हज़रत मौलाना ग़ुलाम रसूल कासमी हाफ़िज़हुल्लाह, आज इन्होंने अपनी बरेलवियत को एक्सपोज कर दिया है। अहले सुन्नत वल जमात के उलमा की तरफ से झूठी हदीसें बयान करने पर उनको आज आईना दिखा दिया है। आप इनकी सबसे पहले जो है ना वो वीडियो मुलाहिजा करें। गुलाम रसूल कासमी साहब, आपने आम शाम एक हदीस सुनी होगी कि ये केला हजरत उवैस करने के लिए उतरा था। ये हमारी औरतों को भी पता है इस हदीस का। ये कोई हदीस नहीं है। आपने एक और हदीस सुनी होगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बुढ़िया की गठड़ी उठाई, उसे उसकी मंजिल मकसूद तक पहुंचाया। उस बुढ़िया ने फिर दुआ दी, बेटा कहने लगी कि मोहम्मद से बच के रहना, वो जादू करते हैं माज़ अल्लाह। हुजूर ने फरमाया, वो जिसे तुम ये कह रही हो मैं वही हूं। इस पर शायरी भी की हुई है लोगों ने। ये कोई हदीस नहीं है। वो कूड़ा फेंकने वाली बुढ़िया की औरत हदीस आपने सुनी पड़ी होगी। हमने इसका कहीं वजूद नहीं देखा। वो हजरत बिलाल हबशी ने सुबह की अजान न दी तो सूरज न निकला। ये सब किसी कवाल को कहीं से मिली हैं, इनका किताबों में कहीं वजूद नहीं है। अब बताइए, ये गजब सिर्फ हमारे मसलक में हो रहा है, कोई और ये बयान भी नहीं करता। वो एक जंग में सहाबा इकराम ने देखा कि फतह नहीं हो रही तो मिसवाक शुरू कर दिया, तो काफिर को यूं लगा जैसे मुंह में दरख्त डाले हुए हैं कि दांत साफ करके हमें खा जाएंगे। इस बात का कहीं कोई वजूद नहीं है। मैंने कितनी ही बातें सुना दिया। वो हुजूर सल्लल्लाहु के पास एक बंदा बेटा लेने आया, तो वो आपने फरमाया कि तेरे नसीब में बेटा नहीं है। बाहर निकला तो इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खेल रहे थे। आपने फरमाया 1 2 3 4। हुजूर बाहर तशरीफ ले आए। आपने फरमाया हुसैन बस। अब इसका कहीं किताबों में कोई वजूद नहीं, मुहक्किकीन के हाँ इसका कोई वजूद नहीं। इस किस्म की बातें हैं। कुछ और भी बहुत है, मैंने काफी सारी बातें सुना दी हैं। ऐसी ऐसी हदीसें हमारे यहाँ, हमारे अहले सुन्नत के हलकों में, खास तौर से अवामी हलकों में और खवातीन में, और ख़ास तौर से ये जो हम अल्हम्दुलिल्लाह मोअज़्ज़ात करामात के सबसे ज़्यादा चूँकि मानने वाले हम ही हैं, हमारी इस मोहब्बत अकीदत और सहीहुल अकीदगी से नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए लोगों ने इस किस्म की बातें भी हमारे अंदर दाखिल कर दी। मैंने पूरी एहतियात से काम लेते हुए कुछ बातें बताई हैं। मेरे ज़हन में और भी वो हदीसें हैं जिनको हदीसें कहा जा रहा है, वो हदीसें नहीं हैं। और ऐसा है कि अगर आप इनको किसी खास तौर से किसी स्टेज पे बयान हो रही हो तो अवाम का क्या कसूर। मैं अपने बेटों से दरखास्त करूंगा कि हदीस आपने कन्फर्म किए बगैर कभी बयान नहीं करनी, और अगर कोई बयान करे आपको पता हो कि यह हदीस नहीं है तो उसे जरूर समझाना है। नहीं तो दीन का बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है और अभी और हो चला है। जुर्रत कोई नहीं करता किसी को समझाने की, अपनी इज्जत बचाने के लिए झूठ बोला जा रहा है। अगर आप समझाओ तो आपको कहेगा कि तेरी अकीदत में फर्क है, तेरी मोहब्बत में फर्क है। नहीं जनाब, यहां से हमें कोई रास्ता निकालना होगा। हमें यह जुर्रत करना पड़ेगी। हमें हक गोई से काम लेना होगा। हमें फारूक आजम की तरह यकूलुल हक़ वलौ काना मुर्रा, फारूक हक बोलता है खा कड़वा हो, इसका मिसदाक बनना पड़ेगा। जी नाज़रीन मोहतरम, आपने हजरत मौलाना गुलाम रसूल कासमी हाफिज़हुल्लाह इनकी वीडियो देखी है, इनका सच बोलने का अंदाज देखा है। गोया इनका अपने मकतबा की तरफ से बोला जाने वाला इज्तिमाई झूठ, उसका इतराफ जुर्म आपने देख लिया है। हजरत साहब के हौसले और हिम्मत को सलाम है, और हम उम्मीद करते हैं कि ये इसी तरह का सच मजीद भी बोलें और अपने लोगों को झंझोड़ें
اور اپنے لوگوں کے ضمیر کو جگائیں. اور واقعی یہ حق اور سچ کی بات حضرت صاحب نے کی ہے. سب سے زیادہ جو ہے نا وہ مسلک کا نقصان، مذہب کا نقصان، اپنے دین اسلام کا نقصان اسی وجہ سے ہوا ہے کہ علماء کرام نے ممبروں پر بیٹھ کے وہ گھڑی ہوئی احادیث پیش کی ہیں جس کی وجہ سے آج تک امت تقسیم ہے. غلام رسول قاسمی صاحب نے تو چند ایک احادیث کا حوالہ دیا ہے، اور وہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ چند ایک احادیث ہیں. بہت ساری احادیث ہیں اور بھی بتائی جاتی ہیں جو جھوٹی حدیثیں ہیں، جن کا کوئی سر پیر نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا نا کہ جو شخص میرے ساتھ جھوٹ منسوب کرے گا، میرے نام پہ کوئی احادیثیں بیان کرے گا، تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم سمجھے. پھر یہ کتنے حوصلے کے ساتھ، ہمت کے ساتھ جھوٹی من گھڑت کہانیوں کو حدیث کا نام دے کے ممبروں پہ بیان کرتے ہیں، اور سادہ لو عوام کو، ہم جیسوں کو بیٹھ کے گمراہ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے حال پہ رحم فرمائے. یہ تو غلام رسول قاسمی صاحب کی مہربانی ہے کہ انہوں نے خود ان کو ایکسپوز کرنے کی کوشش کی ہے. اگر کوئی دوسرے مسلک کا بندہ یہی بات ہو بہو جو حضرت صاحب نے کی ہے وہ کر دے کہ بھی تم جھوٹ بولتے ہو، یہ حدیثیں جھوٹی ہیں، تو ان جھوٹی احادیثوں کے دفاع میں علماء کرام مناظرے اور مباہلے کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، لیکن اپنے اندر اخلاقی جرت پیدا نہیں کرتے کہ ہم مان لیں کہ ہم جھوٹی حدیثیں بیان کرتے ہیں. کیا ہوتا ہے؟ صرف اپنی انا کا مسئلہ ہوتا ہے کہ ہم عالم دین ہیں، اب ہم نے ممبر کے اوپر جو ہے نا وہ مسئلہ بیان کر دیا ہے، اگر ہم یہ تسلیم کر لیں گے کہ یہ حدیث نہیں ہے تو عوام الناس سوال کریں گے کہ حضرت صاحب آپ تو ہم سے جھوٹ بولتے رہے. تو اپنی عوام کے اوپر اپنے علم کی دھاک بٹھانے کے لیے اور ان کو گمراہ کرنے کے لیے پھر کیا کریں گے؟ مناظرے کریں گے، اور پھر جناب سامنے میدان میں آئیں گے، جھگڑے کریں گے، لڑائیاں کریں گے. تو یہ جو وتیرہ ہے نا، یہ آپ کا واقعی قاسمی صاحب نے ٹھیک بات کی ہے. اسی وجہ سے مذہب اسلام کو نقصان پہنچ رہا ہے، ٹھیس پہنچ رہی ہے، آپ کے مسلک کو بھی پہنچ رہی ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ قرآن حدیث بتائیں. قرآن اور حدیث کبھی ختم ہونے والے نہیں ہیں. آپ کی زندگیاں ختم ہو جائیں گی، نہ اللہ کا کلام ختم ہو سکتا ہے، نہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان مبارک ختم ہو سکتا ہے. جو وقت کی ضرورت ہے، جو ہماری انسانوں کی اصلاح کے لیے بہت ضروری چیز ہے، وہ بتائیں آپ ہمیں، بجائے اس کے کہ آپ کہانیاں سنا کے جو ہے لوگوں کو گمراہ کریں. تو ہم آپ سے دستبستہ گزارش کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں، عرض کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ان قصے کہانیوں سے ہٹا کے قرآن حدیث بتانا شروع کر دیں. اسی میں آپ کی بھلائی ہے، اسی میں آپ کی آخرت ہے، اور ہمارے لیے نجات کا راستہ ہے، ہمارے لیے صراط مستقیم تلاش کرنے کا یہ ذریعہ بنے گا آپ کے توسط سے. ورنہ جو ہے نا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق جس نے میری ذات کے ساتھ جھوٹ منسوب کیا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم سمجھے. تو علماء کرام کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ رسول اللہ کے ساتھ جھوٹی احادیثیں بیان کر کے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنانے کے ساتھ ساتھ عوام الناس کو بھی ساتھ لے جائیں. تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو قرآن حدیث بتانے کی، سمجھانے کی، ترغیب دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم عوام کو یہ توفیق دے کہ ہم آپ لوگوں سے سوال کر سکیں، حق جان سکیں، سچ پوچھ سکیں. اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.